प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि अगर दिन की शुरुआत ही अच्छी हो जाए तो फिर पूरा दिन भी अच्छा ही गुजरता है, और अगर दिन की शुरुआत ही अच्छी ना हो तो फिर पूरा दिन भी बेकार और बुरा गुजरता है। यानी कि फिर पूरा दिन भी उलझनों और परेशानियों में ही गुजरता है। आज की इस वीडियो में हम आपको 4 ऐसे ही काम बताने वाले हैं जिनको आप सुबह के वक्त भी भूल कर कभी ना करें, वरने आपका भी सारे काम बिगड़ जाएंगे, आप भी तबाह हो बर्बाद हो जाएंगे। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि सुबह उठने के बाद में आपके सारे काम अच्छे हों, आपका सारा दिन अच्छे से गुजरे, आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान ना हो, आपके हर काम में बरकत ही बरकत हो, तो इसके लिए आप सुबह सुबह ये 4 काम भूल कर ना करें। अगर आप सुबह सुबह ये 4 काम करना बंद नहीं करेंगे तो इससे आपका सारा दिन तो बुरा गुजरेगा ही, बल्कि साथ ही साथ ये आदत आपको और आपके पूरे घर को तबाह बर्बाद करके रख देगी। इसलिए आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा खास है। आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इससे पहले अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में लगे बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक करें ताकि इसी तरह की मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि अगर किसी काम की शुरुआत अच्छी हो जाए तो फिर उसका अंजाम भी यानी उसका इख्तिताम भी अच्छा ही होता है, और अगर किसी काम की शुरुआत और आखिर दोनों ही अच्छे हो जाए तो फिर सब कुछ अच्छा ही अच्छा होता है। इसी तरह से अगर दिन की शुरुआत भी अच्छी हो जाए तो फिर पूरा दिन भी अच्छा ही गुजरता है, और अगर दिन की शुरुआत अच्छी ना हो तो फिर पूरा दिन परेशानियों और उलझनों में गुजरता है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी दिन की शुरुआत अच्छी हो, आपका पूरा दिन अच्छे से गुजरे, तो आप भूल कर कभी भी सुबह के वक्त में ये 4 काम कभी ना करें। नंबर 1, गुस्सा ना करें। प्यारे दोस्तों, सबसे पहला काम तो यह है कि आप कभी भी सुबह उठकर किसी पर गुस्सा ना करें, किसी के साथ भी गुस्से की हालत में बातचीत ना करें, ना ही सुबह सुबह किसी से लड़ाई झगड़ा करें। ऐसा करने से आपका सारा दिन तो बेकार और बुरा गुजरेगा ही, साथ ही साथ उस काम की वजह से आपके घर में नहूसत भी आ जाएगी। प्यारे दोस्तों, आपने अपने आसपास में ऐसे बहुत से लोग भी देखे होंगे जो सुबह के वक्त में उठते ही छोटी छोटी बातों पर बस गुस्सा करने लग जाते हैं, अपने घर वालों से लड़ाई झगड़ा करना शुरू कर देते हैं। याद रखें, ये एक बहुत बुरा अमल है। आप कभी भी सुबह की शुरुआत गुस्से की हालत से और नाराज़गी से ना करें, ना ही किसी के साथ में लड़ाई झगड़ा करें। ऐसा करने से आपका सारा दिन तो बेकार और बुरा गुजरेगा ही, साथ ही साथ आपका पूरा घर तबाह बर्बाद होता चला जाएगा। नंबर 2, सुबह सुबह हाथ मुंह धोए बगैर कुछ भी ना खाएं पिएं। प्यारे दोस्तों, दूसरा बड़ा काम यह है कि आप कभी भी सुबह उठकर हाथ मुंह धोए बगैर यानी कि ब्रश किए बगैर कभी भी चाय पानी और नाश्ता ना करें, यानी कि कुछ भी खाने पीने की चीज़ इस्तेमाल करना करें। आपने देखा होगा कि कई लोगों की आदत होती है कि वो सुबह उठते ही बगैर हाथ मुंह धोए बगैर ब्रश किए ऐसे चाय पानी और नाश्ता करना शुरू कर देते हैं। अगर वो स्मोकिंग के आदी हैं तो वो सिगरेट पीना शुरू कर देते हैं। याद रखें, यह भी एक बहुत बड़ी गलती है। आप कभी भी सुबह के वक्त में उठकर हाथ मुंह धोए बगैर और ब्रश किए बगैर खाने पीने की कोई भी चीज़ इस्तेमाल ना करें, बल्कि आप अच्छी तरह से पहले अपने हाथ मुंह को धो लें, ब्रश कर लें और अल्लाह का नाम लेकर अपने दिन की शुरुआत करें। फिर देखें कि आपका पूरा दिन कितना अच्छा गुजरता है। नंबर 3, सुबह सुबह शीशे में अपना चेहरा ना देखें। प्यारे दोस्तों, तीसरी गलती यह है कि बहुत से लोग सुबह उठकर आईने में अपना चेहरा देखते हैं, यानी कि वो जैसे ही अपने बिस्तर से उठते हैं तो उठते ही सबसे पहले शीशे में अपना चेहरा देखने लग जाते हैं। याद रखें, यह भी बहुत बड़ी गलती है। आप सुबह के वक्त में ये काम कभी भी ना करें, क्योंकि इस काम को भी नहूसत की निशानी बताया गया है। इसके बजाय आप सुबह उठते ही अपने दोनों हाथों को दुआ की शक्ल में खोलकर अपनी हथेली को उठा लें और फिर एक बार बिस्मिल्लाह पढ़कर हाथों पर फूंक मारकर हाथों को अपने पूरे चेहरे पर मल लें, यानी कि फेर लें। ऐसा करने से न सिर्फ आपका सारा दिन अच्छा गुजरेगा, बल्कि आपको हर काम में कामयाबी मिलेगी और कोई भी परेशानी आपके नज़दीक नहीं आएगी। फिर आपकी हर काम में बरकत ही बरकत पैदा हो जाएगी। नंबर 4, सुबह देर तक ना सोएं।
پیارے دوستو، چوتھی اور آخری غلطی یہ ہے کہ آپ کبھی بھی صبح کے وقت میں دیر تک نہ سوئیں، یعنی کہ سورج نکلنے تک نہ سوئیں۔ ایسا کرنے سے نہ صرف آپ کا پورا دن بیکار اور برا گزرے گا، بلکہ صبح دیر تک سونے سے آپ کے گھر سے برکت ختم ہو جائے گی اور دھیرے دھیرے آپ کے گھر کو غربت گھیر لے گی۔ یاد رکھیں، جو صبح کے وقت جلدی اٹھ کر فجر کی نماز پڑھتا ہے تو اس کا پورا جسم تندرست رہتا ہے، اس کے جسم میں ہمیشہ تندرستی اور تازگی رہتی ہے۔ اللہ کے پیارے نبی نے ارشاد فرمایا ہے کہ جس شخص نے صبح کے وقت جلدی اٹھ کر فجر کی نماز پڑھی تو وہ اللہ کی پناہ میں آ گیا۔ پھر ایسے شخص کے دن بھر کے کام آسان ہو جاتے ہیں اور ایسے شخص کی دن بھر کی مشکلات ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ ایسے شخص کے ساتھ میں پھر دن بھر اللہ کی مدد ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوستو، اللہ کے پیارے نبی نے یہ بھی فرمایا کہ صبح لیٹ تک سونا رزق کو کم کر دیتا ہے۔ مطلب جو شخص فجر کے وقت شروع ہونے کے بعد، یعنی کہ صبح صادق کے بعد سورج نکلنے تک سویا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے رزق کو بھی بند کر دیتا ہے، کیونکہ اللہ کے پیارے نبی نے ایسے گھروں کے لیے بد دعا فرمائی ہے جو صبح سورج نکلنے تک سوئے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو یہ بھی یاد رکھیں کہ صبح دیر تک سونے سے نفس کی خواہشات تو پوری ہو جاتی ہے، لیکن اس کے بعد میں جو ڈپریشن اور تناؤ آتا ہے، وہ انسان کو جو فکر اور غم آتے ہیں اس کو ایک انسان فیس نہیں کر پاتا، جس کے نتیجے میں پھر ایسا انسان دھیرے دھیرے کمزور ہوتا چلا جاتا ہے۔ پھر وہ اس کا علاج دوائیوں میں ڈھونڈتا ہے، مگر اس کے بعد بھی اس پر کوئی بھی دوا اپنا اثر نہیں کرتی، یعنی کہ ایسے انسان کا پھر کوئی بھی علاج نہیں ہو پاتا۔ اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ صبح صبح یہ غلطی بھی بھول کر کبھی نہ کریں۔ آپ صبح کے وقت میں جلدی اٹھیں، اٹھ کر سب سے پہلے نماز فجر ادا کریں، اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اپنے اور اپنے گھر والوں کے لیے خیر و برکت کی دعا کریں۔ پھر دیکھیں کہ آپ کا پورا دن کتنا اچھا گزرتا ہے۔ اور یہی نہیں، اس سے آپ کی صحت میں بھی تندرستی آ جائے گی، ساتھ ہی ساتھ آپ کے پورے گھر میں خیر و برکت بھی ہونا شروع ہو جائے گی۔ اس لیے دوستو، عورتوں کو چاہیے کہ وہ صبح کے وقت میں ناپاکی کی حالت میں رہ کر اپنے دن کی شروعات نہ کریں، یعنی کہ وہ ناپاکی کی حالت میں اپنے گھر کا کوئی بھی کام کاج نہ کریں۔ مگر آج کل تو دیکھا گیا ہے کہ عورتیں ناپاکی کی حالت میں اپنے گھر کے کچن میں چلی جاتی ہیں، کھانا بنانا شروع کر دیتی ہیں۔ یاد رکھیں، صبح کے وقت میں یہ بھی ایک بہت برا عمل ہے۔ ایسا کرنے سے اللہ ناراض ہوتا ہے اور پھر ایسے گھر سے بھی برکت کو اٹھا لیتا ہے، جس سے پھر دھیرے دھیرے گھر کا رزق ختم ہونے لگتا ہے اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے ایسے گھر کو بھی غربت گھیر لیتی ہے۔ اس لیے عورتیں صبح کے وقت میں یہ غلطی بھول کر کبھی نہ کریں۔ عورتوں کو چاہیے کہ وہ صبح کے وقت نہا دھو کر پاک صاف ہو کر اپنے گھر کے کاموں کی شروعات کریں، یعنی کہ پاک صاف ہونے کے بعد ہی وہ گھر میں کھانا پکائیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں خوب خیر و برکت ہو، آپ کے رزق میں برکت ہو، تو عورتوں کو چاہیے کہ وہ کبھی بھی بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا بنانا شروع نہ کریں، کیونکہ اس سے بھی رزق سے برکت ختم ہو جاتی ہے اور ایسے گھر میں بھی غریبی آتی ہے۔ اس لیے دوستو، عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ جب بھی کھانا بنائیں تو وہ سب سے پہلے بسم اللہ پڑھیں، اس کے بعد یہ کہیں کہ یا اللہ، تو نے اس حقیر بندی کو یاد کیا اور رزق دیا اور رزق پکانے کی طاقت بھی عطا فرمائی۔ یا اللہ، تو اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں میرے گھر میں اپنی رحمت نازل فرما اور میرے گھر میں برکت عطا کر، میرے گھر سے تنگ حالی دور کر دے۔ یاد رکھیں، اللہ کا رزق عورتیں اپنے ساتھ ساتھ اپنے پورے گھر والوں کے لیے بناتی ہیں، اس لیے اس وقت جو بھی دعا مانگی جاتی ہے اس کو اللہ کبھی رد نہیں کرتا۔ تو پیارے دوستو، یہ 4 کام ایسے ہیں، یہ 4 عادتیں ایسی ہیں، ان کو آپ صبح کے وقت کبھی بھول کر نہ کریں۔ اگر آپ صبح کے وقت یہ 4 کام کرنا بند نہیں کریں گے تو پھر آپ کا پورا دن برا اور بیکار گزرے گا۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کی ان عادتوں کی وجہ سے آپ کا پورا گھر بھی تباہ و برباد ہوتا چلا جائے گا۔ وہیں پر اگر آپ صبح کے وقت یہ غلطی نہیں کریں گے تو اس سے آپ کا پورا دن بھی اچھا اور بہتر گزرے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ان عمل کی وجہ سے آپ کے پورے گھر میں خوب خیر و برکت بھی ہوگی اور خوشیاں بھی آئیں گی۔